मासूम फरमाते हैं, जो शख्स सिद्ध के दिल से ज़ियारत वारसा पढ़े उसे 10 हज का सवाब मिलता है। मरने के बाद उसकी कब्र 3.5 मील कुशादा हो जाती है। अगर यौम अरफा पढ़े तो उसे 1000 हज का सवाब मिलता है। ज़ियारत वारसा न सिर्फ़ अपने आका मौला हुसैन को सलाम है, बल्कि हाजात तलब करने, बिलखुसूस कर्ज उतरने और माली तंगी को दूर करने के लिए भी पढ़ी जाती है। सलाम अलैका या वारिस आदम सफ़वतुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस नूह नबीयल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस इब्राहीम खलीलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस मूसा कलीमुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस ईसा अस्सलामु अलैका या वारिस मुहम्मद हबीबुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस अमीरुल मुमिनीन अलैहिस्सलाम वलीयल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न मुहम्मदिन अल-मुस्तफ़ा, अस्सलामु अलैका या इब्न अलीन अल-मुर्तज़ा, अस्सलामु अलैका या इब्न फ़ातिमत अज़-ज़हरा, अस्सलामु अलैका या इब्न खदीजतल कुबरा, अस्सलामु अलैका या सारल्लाह व इब्न सारे वल वित्रल मौतूर, अशहदु अन्नका قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين،
وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي. وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم.